रब कायनात आपके घर को बैंक बना देगा। मैं गारंटी आपको करके कहता हूं, रब इस अमल से रब कायनात आपके घर को बैंक बना देगा, बैंक बन जाएगा। इतना अल्लाह पैसा माल रिज़्क देगा। अगर अपना घर नहीं तो अपना अल्लाह घर अदा कर देगा। मैं कहता हूं कि आपके अल्ले मोहल्ले वाले भी अमीर होंगे इंशाल्लाह। इतनी बड़ी ये आयत है। दोस्तों, एक मुझे हंसी आ गई है। मुझे ये वजीफा जब मैं यहाँ पर रिकॉर्ड कराने लगा तो मुझे ये हंसी आ गई जो आपने सुनी है कि मेरे पास यादाश्तें, एक डायरी है जहाँ पर मैं अपनी यादाश्तें लिखता हूँ। ये कब कोई खुशी हमें मिली, कोई बंदे की, हमारे रिश्तेदार की वफात, तो एक बात मैंने लिखी है। मैं बड़ी उस दिन मैंने बेइज्जती महसूस की जिस दिन ये वाक़या हुआ। तो मैं जब छोटा था ना जी, तो ये वालिद साहब के साथ एक जगह पर गया, यानी किसी दुकानदार पर, कोई दुकानदार था, कुछ पहले कोई दालें, कोई इस तरह की करियाने की चीज़ें वालिद साहब ने लेनी थी। वहाँ पर बड़ा रश। तो मैं छोटा था, मेरे ख्याल 7-8 साल मेरी उम्र थी। तो मैंने पता है उस दौर से मुझे वज़ाइफ का शौक़ हुआ। मैंने वालिद साहब को कहा कि अब्बू एक ही गल है, इत्थे ते इन्ना रश है जिस तरह असा बिल जमा नहीं कराने जाते बैंक दे अगे। तो बाकी जो लोग थे वो बच्चा देख के इस तरह की बात कर रहा है, सारे कोई हंसा, कोई मुस्कुराया। दुकानदार भी मुझे देखने लगा, कहने लगा बेटा क्या बात है, हाजी साहब आगे आ जाएं, आप पहले ले लें, बच्चा तंग पड़ रहा है। तो यकीन करें कि जब वो सामान दे रहे थे तो मेरे वालिद साहब भी बातों में लग गए, क्योंकि वो हमारी एक किस्म की बरादरी थी ना, आपस में भाईचारा, वो गैर नहीं थे, बरादरी बेस था। तो वालिद साहब को बताने लगे कि जब से मैंने ये छोटी सी आयत यहाँ पर लगाई है दुकान पर, हैं जी, बस ये एक छोटी सी आयत लिख कर अपने पास रख लें। यानी पास भी रख सकते हैं, लेकिन याद रखें पास रखने से मुराद ये है कि जब आप बाथरूम, हैं जी, लेटरीन वगैरह में जब जाएंगे, फिर ये आप पास रखोगे तो फिर ये नुकसान होगा, है जी। और भी बड़े मामलात होते हैं यहाँ पर। मेरा ख्याल है जो जिनको मैं जो समझाना चाहता हूँ वो आप समझ चुके हैं। तो याद रखें पास न रखें, दुकान पर लगाएं। अब अगर आपकी दुकान नहीं है, आपके खामद नौकरी करते हैं, या आप खुद मर्द ही मुझे सुन रहे हैं, मतलब है कि सरबराह ही सुन रहे हैं, मर्द ही कोई बंदा मुझे देख रहा है, मेरे भाई हैं मसलन, आप नौकरी कर रहे हैं, कोई मसला नहीं, पास रख लें। जब इस तरह के मामलात हों कि कभी आपको वाशरूम में जाना पड़े तो वो फिर निकाल के जाना पड़ेगा ना, है जी। और भी बड़े मामलात होते हैं जहाँ में बंदा अपने पास नहीं रख सकता। लेकिन अगर आप दुकान पर लगा लें, मैं घर में नहीं लगाई जा सकती। अगर वो कहे ना कि मैं अपने कमरे में लगा लूँ, तो देखें कुरान की आयत है, लगा लें, बरकतें ही बरकतें, बरकतें ही बरकतें, नेमतें ही नेमतें अल्लाह देगा। ये बात नहीं है, लेकिन लगानी ये कारोबार की जगह पर है। अब अगर कोई बंदा किसी जगह पर मुलाजम है, तो वहां पर अगर किसी दफ्तर में मुलाजम है, लगाएगा तो लोग क्या कहेंगे, यार ये तू क्या कर रहा है। बंदे को जवाबदेही करनी पड़ती है, अपनी जगह वो फिर लगा सकता है। तो फिर उस ऐसी सूरत में बंदा अपने पास रख ले। तो मैंने उस वालिद साहब को सुना ना, वो बातें आपस में कर, मैं तो छोटा बच्चा था ना, तो वो जल्दी देने लग पड़े। बाकी लोग भी सुन रहे थे वो हंसे, तो कहने लगे इनको पहले दे दो भाई, बच्चा तंग पड़ गया। तो वो भाई साहब जो थे बुजुर्ग, ज़ाहिर है मेरे वालिद के हम उम्र थे, तो मेरे लिए बुजुर्ग ही थे। तो कहने लगे, वालिद साहब से बातें कर रहे थे ना, क्योंकि रिश्तेदारी भी दूर पार की हमारी उनके साथ थी। कहने लगे कि भाई साहब ये जो आयत हमने लगाई है ना, जब से काम तो पहले भी ठीक था अल्हम्दुलिल्लाह, लेकिन हमने आयत बरकत के लिए लगाई। जब से लगाई है अल्लाह ताला का इतना एहसान है, इतना करम है, इतना उसका फजल है कि यानी कि जितना मांगते हैं ना 10 गुना अल्लाह उससे देता है। तो मैं वो सुन रहा था। फिर बाद में मैं जो खुद कभी कभी जाता ना दुकान, तो मैं वो आयत लगी देखता रहता, कोई ना कोई सामान लेता, और बड़े प्यार से वो मुझे पेश आते उसी वाक़या की वजह से, और पहले देते, भाई इन साहब को पहले दो। बच्चा था ना, वैसे साहब कहते थे ना, बंदा बच्चे से मजाक करता है ना, ये हजरत साहब आए हैं, साहब इनको दो, हैं जी। तो अमल आपको बताता हूँ, गुजारिश है वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन दबाएं, ताकि आपको हमारी हर वीडियो पर वक्त मिले। एक कमेंट समझते हैं एक कमेंट करें ताकि हमारा राब्ता बना रहता है, मुझे पता चलता है कि कौन बहन भाई आया है। अब चुप करके आप देख लेंगे, मुझे कैसे पता चलेगा आप कौन है। लो जी सरकार, वहां पर आयत क्या लिखी हुई थी, बाद में इस आयत का अमल भी बना, याद रखिएगा। सुने, ये आपके सामने लिखा हुआ आ रहा है,
ان اللہ یرزقو من یشاء بغیر حساب ایک آیت ہے، اس کا مطلب ہے بلا شبہ اللہ جسے چاہے بے حساب رزق دیتا ہے۔ اور دوسری جو آیت ہے دوستو، یہ ان لوگوں کے لیے، یعنی کہ یہ میں آپ کو اس وقت تو ان بھائی صاحب نے جو یہ نہیں کہا ان لوگوں کے لیے، بعد میں مجھے قدرتی ایک ایسے استاد ملے جنہوں نے یہ عمل مجھے دیا اور میں نے 10 ماہ اس پر چلا کیا، اور یہ وہ عمل ہے کہ آپ کو ذاتی گھر مل جائے گا، اگر نہیں ہے تو، اگر ہے تو پھر ہو سکتا ہے 2 گھر ہو جائیں، 2 ہیں تو 3 ہو جائیں، آپ کے کاروبار میں برکت، مال میں رزق، پیسہ ہی پیسہ، اور جو لوگ چاہتے ہیں کہ ان کا مکان اپنا نہیں مل جائے، ازما کر دیکھیں۔ ایک کاغذ لیں، اس پر کیا لکھیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، یہ لکھا ہوا آ رہا ہے ان اللہ یرزق من یشاء بغیر حساب، اور دوسری آیت ہے وَلَقَدْ مَكَّنَّاكُمْ فِي الْأَرْضِ وَجَعَلْنَا لَكُمْ فِيهَا مَعَایِشَ قَلِیلًا مَا تَشْکُرُونَ، سورہ الاعراف کی یہ آیت نمبر 10 ہے، اور میں اس کا عمل ہوں۔ وَلَقَدْ مَكَّنَّاكُمْ فِي الْأَرْضِ وَجَعَلْنَا لَكُمْ فِيهَا مَعَایِشَ قَلِیلًا مَا تَشْکُرُونَ، رب کائنات آپ کے گھر کو بینک بنا دے گا، میں گارنٹی آپ کو کر کے کہتا ہوں، رب اس عمل سے رب کائنات آپ کے گھر کو بینک بنا دے گا، بینک بن جائے گا، اتنا اللہ پیسہ مال رزق دے گا، اگر اپنا گھر نہیں تو اپنا اللہ گھر عطا کر دے گا۔ میں کہتا ہوں کہ آپ کے اللہ محلے والے بھی امیر ہوں گے انشاءاللہ، اتنی بڑی یہ آیت ہے۔ تو آپ نے کرنا کیا ہے؟ ایک کاغذ لیں، ٹھیک ہے جی، اگر کوئی لکڑی پر لکھوانا ہے تو لکھوا لیں، کوئی مسئلہ نہیں، کاغذ لیں، کاغذ کو پھر وہ پلاسٹک کی جو شناختی کارڈ پر آپ چڑھواتے ہیں نا، کوٹنگ ہوتی ہے، کوٹنگ کہتے ہیں، کیا کہتے ہیں، پلاسٹک کور کروا لیں تاکہ خراب نہ ہو نا، لکھیں بسم اللہ الرحمن الرحیم، ٹھیک ہے جی، ان اللہ یرزق من یشاء بغیر حساب، اور پھر لکھیں بسم اللہ الرحمن الرحیم وَلَقَدْ مَكَّنَّاكُمْ فِي الْأَرْضِ وَجَعَلْنَا لَكُمْ فِيهَا مَعَایِشَ قَلِیلًا مَا تَشْکُرُونَ، یہ لکھا ہوا آ رہا ہے۔ جس دکان پر آپ یہ لگا لو وہاں پر رش نہیں ختم ہوتا گاہکوں کا، ٹھیک ہے، اور یہ جو آیت ہے یہ تو میں نے بھی لگائی رکھی ہے دکان پر، کچھ ٹائم ہی لگائی تھی، پتہ نہیں پھر کیا وجہ تھی، کوئی شاید میں نے کوئی وہاں پر کوئی پینٹنگ کروا رہا تھا، کوئی رنگ کروا رہا تھا شاید، جو وہ ریک ہوتے ہیں ان پر بندہ کرواتا ہے نا، وہ ڈسٹیمپر وغیرہ رنگ وغیرہ کرواتا ہے، تو اتاری تو پتہ نہیں پھر میں نہیں لگا سکا، لیکن جب تک لگی رہتی ہے نا دوستو، مال دولت رزق آتا ہے، لیکن ایک چیز یاد رکھیے جو مین ہے، مال رزق آپ، یعنی کہ جو رزق ہے یہ حق حلال کمائیں، کسی کو نجائز تنگ نہ کریں، کوئی چیز سامان واپس کرنے کے لیے آ جائے، مجبور ہے اور وہ سامان اس قابل ہے کہ آپ کو نقصان نہیں ہے تو واپس کریں، یاد رکھیے گا آپ کے کاروبار میں اتنی برکت ہوگی کہ دن دگنی اور رات کو چگنی ترقی ہوگی۔ اگر یاد رکھیں یہ لوگ نہیں کرتے، اگر کوئی بندہ آپ کے پاس سامان واپس کرنے آ جائے، اس سامان میں کوئی نقص نہیں ہے، وہ کہے جی مجھے نہیں چاہیے، مہنگا ہے، یا میں نے لے گیا ہوں، یا کوئی وجہ بتائے، اس کو واپس لیں۔ کب یاد رکھیں، یہ دکانداروں کو میرا مشورہ ہے، کاروبار میں اضافہ چاہتے ہو نفع تھوڑا رکھو، یاد کرو گے کبھی زندگی میں کہ کسی نے کوئی مشورہ دیا تھا۔ ہم کہتے ہیں نا کہ ہم نے 50 کی چیز لی ہے تو ہم اس کا 100 لیں گے، نہیں، 50 کی لی ہے 52 کی دے دو، 55 کی دے دو، اس سے زیادہ نہیں، ورنہ زیادہ تو وہ کما لو گے 80 روپے، 90 روپے، 100 روپے 50 کی چیز کے، آپ کو نظر آئے گا کہ زیادہ ہے، اس میں برکت ہونی نہیں ہے، آپ کی کمی پوری نہیں پڑنی، منافع کم لیں، اگر کوئی واپس کرنے آ جائے بیچارہ بے بس ہے، مجبور ہے، اور چیز بھی آپ کی ٹھیک ہے، پھر واپس کر لیں انشاءاللہ تعالی، اللہ کے فضل اور کرم سے آپ کے کاروبار میں یہ آیتیں لگا لیں، یہ نظر آ رہا ہے انشاءاللہ آپ کا کبھی یعنی رش نہیں ختم ہوگا انشاءاللہ۔ بہت شکریہ، اپنے بھائی عمران طاہر کو اجازت دیں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔